अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के वीलाग में हम बात करेंगे दो इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ हैं। एक तो असद उमर ने धमकी लगा दी है कि इमरान खान साहब जो है वो इक़्तिदार से चिमटे रहना नहीं चाहते और जब वो देखेंगे कि उनको ब्लैकमेल किया जा रहा है या उन्हें काम करने नहीं दिया जा रहा है तो वो असम्बलियाँ तोड़ देंगे। ये धमकी लगाने का कोई लॉजिक समझ में आ रहा है? इसके पीछे बड़ी अजब कहानी है, इस पे भी बात करते हैं। और दूसरा इम्पॉर्टेंट इशू ये है कि पाकिस्तान फ्रीडम नेटवर्क है, उनकी रिपोर्ट आई है पाकिस्तान में जो पिछले साल सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ हमले होते रहे और अलार्मिंग हद तक जो है उसमें ऐसे ऐसे हक़ाइक़ बयान किए गए हैं, बड़े भयानक किस्म के हक़ाइक़ हैं कि सहाफ़ियों की ज़िंदगी किस तरह मफलूज बनाई गई है, उनका काम करना जो है कितना तंग किया गया है और उसमें सबसे बड़ा जो रोल है वो रियासत पाकिस्तान और उसके इदारों पे इल्ज़ाम आयद किया गया है। ज़ाहिर है कि फ्रीडम नेटवर्क ऐसे हवा में बातें तो नहीं करेगी, उन्होंने एक एक वाक़े को रिपोर्ट किया है। ये सिर्फ वो चीज़ें जो रिपोर्टेड हैं, तो इस पे भी तफसील से जो है वो ज़िक्र करते हैं और आपको इसकी तफसीलात बताते हैं। हुआ ये कि आज टीवी पर जो है वो असद उमर साहब ने कहा कि इमरान खान साहब जो है वो ब्लैकमेल नहीं होंगे और किसी से डरते नहीं हैं और कोई अगर उसकी राह में रुकावट पैदा करेंगे तो वो इक़्तिदार से चिमटे रहने के बजाय वो असम्बलियाँ तोड़ के और फिर आवाम के पास जाएंगे। बहुत बड़ी बात है। और इससे चंद रोज़ पहले अगर हम देखें तो आर्मी चीफ साहब ने क्या कहा था, उन्होंने भी यही तासुर देने की कोशिश की थी कि मामलात सेम पेज पे नहीं हैं। आर्मी चीफ साहब ने जो है वो सीएम केपीके और सीएम पंजाब दोनों की परफॉर्मेंस पे एतराज़ करते हुए कहा था कि उन्होंने हुकूमत से कहा है कि इनको चेंज करें। और फिर बाद में हमने देखा कि कैबिनेट में जो रीशफल होना था वो भी नहीं हुआ और फिर फवाद चौधरी वाला सीन हुआ, चूँकि उन्होंने भी जो है वो बयान दिया था कि सुपारको इतना बड़ा बजट लेता है और किसी को जवाबदेह नहीं है तो उसको सिविलियन अथॉरिटी के मातहत किया जाए, और उसके बाद फिर साइंस की वजारत उनसे छीन गई थी। ये भी खबरें चल रही थी कि शेख रशीद को हटाना चाहते थे इमरान खान इंटीरियर की वजारत से, लेकिन वो भी नहीं हो सका था। और फिर जो है इमरान खान साहब ने बिल्कुल ऐसे कुछ फ़ैसले किए जिनसे ऐसा लगता था कि वो सीएम पंजाब को हटाने के मुतालबे पे या सीएम केपीके को हटाने के मुतालबे पे खुश नहीं थे। और अल्टीमेटली फिर ज़ाहिर है कि जिसको जहाँ से मौका मिलता है तो वो चीज़ें हुई। लेकिन इस सारे मामले में एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये भी हुई कि जहांगीर तरीन ने जिस तरीके से फेडरल गवर्नमेंट और पंजाब गवर्नमेंट को गिराने के हवाले से मतलूबा अरकान की तादाद जब तोड़ के उसका मुख्तलिफ़ जगहों पे अफ्तार पार्टियों में अदालत में हाज़री के दौरान वो जब ये तासर दिया कि मैं ये कर सकता हूँ, तो उसके बाद फिर उनको सुनवाई हुई, प्राइम मिनिस्टर ने टाइम दिया और FIA का जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर थे उनको भी चेंज किया, डॉक्टर रिजवान को, और फिर बाद में कुछ चीज़ें ऐसे लगा कि मामलात अब संभल गए हैं। लेकिन फिर मामला गड़बड़ हो गया। अली ज़फ़र से मुलाकात हुई है FIA की टीम की अलहदा, और जहांगीर तरीन के जो केसेस की डिटेल के हवाले से अलहदा उन्होंने ब्रीफ किया। जिसके बाद क्या हुआ, ऑल ऑफ द सडन जो वो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर डॉक्टर रिजवान को हटाया गया था वो बहाल हो गए। अब फ़र्क ये है कि जो उनकी जगह एडिशनल FIA के डायरेक्टर खुदाबख्श को नामज़द किया था, अब ये डॉक्टर रिजवान उनको रिपोर्ट करेंगे और डॉक्टर रिजवान ने जहांगीर तरीन और अली तरीन को तलब कर लिया है 3 मई को कि आएँ और अपना बयान रिकॉर्ड कराएं। अब ये जहांगीर तरीन भी ज़ाहिर है खुद अकेला तो नहीं है और उनको ज़ाहिर है कि उन मुक़्तदर हलकों की सपोर्ट भी है, तो उन्होंने जो ये तड़ी लगाई थी और ये तासर देने की कोशिश की थी कि जी इमरान खान ने NRO दे दिया, ये किया वो किया, तनकीद भी होने लगी थी। तो उसके बाद इमरान खान को गुस्सा आया, जिसके बाद ये असद उमर ने ये बयान दिया है। और ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि इनको पता है कि अगर अदम एतमाद की तहरीक की कोशिश की गई तो उससे पहले इमरान खान असम्बलियाँ तोड़ दें। असम्बलियाँ तोड़ते हैं
تو الیکشن ہوتا ہے، الیکشن میں جو ہے کون آتا ہے، اب اس کے لیے تھوڑا ہوم ورک رہتا ہے اسٹیبلشمنٹ کا، وہ جلد بازی میں اسمبلیاں توڑوانے کے حق میں نہیں ہے، ملک کے حالات اچھے نہیں ہیں، معیشت کے بھی اتنے ٹھیک نہیں ہیں، تو ظاہر ہے پھر ایک نیا کٹا کھل جائے گا، تو وہ بھی تھوڑا سا بریک لگا رہے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو یہ توڑ ہی نہ دے۔ تو اس تناظر میں یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، اور عمران خان نے دھمکی بھی دے دی، دھمکی کیا انہوں نے لکھ دیا، گورنر بلوچستان کو بھی ہٹا رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ گورنر نیا جو آ رہا ہے وہ آپارا کی سفارش پہ آتا ہے یا پی ٹی آئی کی سفارش پہ آتا ہے۔ یہی بندہ جو یاسین زئی صاحب لگے ہوئے ہیں یہ پی سی او کے جج تحت جو ہے حلف اٹھایا تھا مشرف کے، پھر اب ان کو 2018 میں لگایا بھی خود، لیکن اب ان کو برا لگنے لگا ہے کہ جی آپ کی پرفارمنس اچھی نہیں ہے اور ہم بڑے کوئی عقل مند آدمی اور ہوشیار آدمی کو لگانا چاہ رہے ہیں۔ تو خیر یہ بھی میسج ہے ایک۔ اور یہ دوسرا جو امپورٹنٹ معاملہ ہے یہ پاکستان فریڈم نیٹ ورک کی رپورٹ ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ 2019 کی نسبت جو ہے 2020 میں پاکستان میں صحافیوں کے مار کٹائی، اغوا، حراست میں رکھنا، دھمکانے، کیسز درج کرنے اور اس طرح کے واقعات میں جو ہے 2019 کی نسبت 2020 میں 40% واقعات میں اضافہ ہوا ہے، اور صحافیوں کو دھمکانے، ان کے اہل خانہ کو دھمکانا، ان کو مارنا، ان کو جو ہے ہراس کرنا اور ان کو تنگ کرنا، تو اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ پاکستان میں سب سے زیادہ رپورٹ ہوئے ہیں وہ اسلام آباد میں ہوئے ہیں۔ بڑی خوفناک صورتحال ہے، اور اس رپورٹ کے مطابق کہ اسلام آباد جو ہے وہ آزادانہ طور پہ صحافت کرنے کے لیے بڑا ایک زمین تنگ ہے صحافیوں کے اوپر۔ اس میں رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 2019 میں جو ہے صحافیوں کے خلاف تشدد کے واقعات جو ہیں وہ 91 قسم واقعات رپورٹ ہوئے تھے، لیکن ابھی جو ہے یہ 148 واقعات 2020 میں اس طرح کے رپورٹ ہوئے ہیں، جس میں 6 صحافی جو ہے وہ قتل ہوئے ہیں، 7 پر ناکام قاتلانہ حملہ جو ہے اس کے واقعات ہوئے، 5 جو ہے وہ صحافی اغوا ہوئے، 25 کو گرفتار کیا گیا اور حراست میں لیا گیا، 15 کے اوپر جو ہے وہ تشدد کیا گیا، زد و کوب کیا گیا، اور 27 صحافی ایسے ہیں جن کو جو ہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے جو ہے 25 ٹوٹل واقعات جو ہے 60 ہوئے ہیں، جس میں ریلیجس گروپس بھی ہیں، پولیٹیکل گروپس بھی ہیں، اور دیگر جو ہے نان اسٹیٹ ایکٹرز بھی ہیں، لیکن جو اسٹیٹ ایکٹرز ہیں جو ریاست کے وہ 25 واقعات ہیں، تو یہ ملا کے ریاستی اور غیر ریاستی اداروں کی جانب سے جو زد و کوب کرنے کے جو ہے تک 60 واقعات جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ پاکستان فریڈم نیٹ ورک کی اس رپورٹ میں جو واقعات بتائے گئے ہیں، 148 میں سے 51 صحافیوں کے خلاف پرتشدد واقعات، دھمکانے، ہراساں کرنے، زد و کوب کرنے اور ان کو گولیاں مارنے کے واقعات جو ہے ابھی ریسنٹلی ابصار عالم کا ہوا، آپ کو پتہ ہے کہ تو 51 واقعات اسلام آباد میں رپورٹ ہوئے ہیں، اور 38 واقعات اس طرح کے جو ہے وہ صوبہ سندھ سے رپورٹ ہوئے ہیں، 29 واقعات جو ہے صحافیوں کے خلاف تشدد، حملے، دھمکانے کے واقعات جو ہیں وہ پنجاب میں ہوئے، اور کے پی کے میں 13 اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں، اے جے کے میں جو ہے وہ 9 صحافیوں کے خلاف تشدد کے واقعات رپورٹ ہوئے، اور بلوچستان میں 8۔ بلوچستان میں تو ایک دن میں بھی 8 سے زیادہ ہو جاتے ہیں، لیکن وہاں رپورٹ نہیں ہوتا، مسئلہ یہ ہے۔ تو یہ وہ رپورٹڈ واقعات ہیں جو تشدد صحافیوں کے خلاف جو ہے وہ کیا گیا ہے، اور اس میں جو ایک اہم نشاندہی کی گئی ہے کہ جو صحافیوں کے خلاف جو تشدد، دھمکانے، اغوا کرنے، حراست میں رکھنے کے جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کی واقعات میں جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے، ان کی طرف سے جو ہے جو واقعات ہوئے ہیں یا اس دفعہ جو رپورٹ ہوئے ہیں وہ زیادہ ہوئے ہیں۔ ریاستی اداروں کے بعد صحافیوں کے خلاف پرتشدد واقعات میں دوسرے نمبر پہ لینڈ مافیا آتا ہے، اور تیسرے نمبر پہ پھر جو ہے یہ پولیٹیشین، انفلوئنشل لوگ، جاگیردار، سرمایہ دار یا ریلیجس لیڈر جو ہے ان کا تذکرہ کیا گیا ہے کہ یہ آتے ہیں۔ دوستو
اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا. ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی کیجیے گا, اور اپنا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.